अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम अली शेर और आप देख रहे हैं पंजाब यूरो टीवी। एक अफसोसनाक खबर लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। जिस तरह आप सब लोग जानते हैं, पाकिस्तान में जो अफसोसनाक वाक़या पेश है जड़ावाला में क्रिश्चियन कम्युनिटी के साथ, उसका अब रद्द अमल आना शुरू हो गया है। इस वीडियो में हो सकता है जज्बात में कुछ ऐसे अल्फाज भी मेरे मुंह से निकल जाएं जो किसी की दिल आज़ारी का बास बने। मैं उसके लिए माजरत चाहूँगा, क्योंकि 3-4 दिन खामोश रहे, गुस्सा भी था, सारा कुछ था, परेशान भी थे, लेकिन अब खामोश नहीं रहा जा रहा और उसका आउटपुट भी आना शुरू हो गया कि उसका रिजल्ट भी आना शुरू हो गया जो पाकिस्तान में दरिंदगी हुई है। डिस्क्रिप्शन में मैं कोशिश कर रहा हूँ वो वीडियो मुझे मिल जाए, मैं उसका लिंक भी लगा दूँ। सैटरडे वाले दिन 24 पहले 16 लोगों की लाशें मिली हैं। टर्की से लोग क्रॉस कर रहे थे पाकिस्तानी ग्रीस के अंदर, और एक दिन बाद मजीद 8 लोगों की लाशें मिलती हैं। टोटल 24 लोग हैं, जिनमें ज्यादातर पाकिस्तानी लोग हैं, जिनकी लाशें सड़ी हुई मिली हैं, जली हुई मिली हैं और वहां जंगलात में आग लगी हुई थी। अब क्वेश्चन ये है, क्या उनको जलाया गया है या वो एक हादसाती मौत है? अभी इसी कश्मकश में थे कि एक लाइव वीडियो मंजर आम पर आती है, जो कि मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक ढूंढ के लगा देता हूँ। उसमें एक अल्बानिया से शख्स है और उसके साथ 2 ग्रीक सिटीजन है। वो ये एक गाड़ी के पीछे एक उसे आप टैंकर कह लें, जिसके अंदर आप बैग और सामान वगैरह रखते हैं। अक्सर लोग जब जाते हैं कहीं सफर पे, तो वो पीछे उन्होंने एक टैंकर बनवाया होता है, जिसके अंदर वो अपने बैग्स वगैरह दूसरी अशिया वगैरह रखते हैं। तो उसके अंदर उसने, आप वीडियो में बकायदा देख सकते हैं कि बहुत सारे पाकिस्तानियों को उसने जबरदस्ती उसके अंदर डाला हुआ और पीछे से उसने दरवाजा लॉक किया हुआ, और वो कह रहा है कि मैंने 25 जो पीस है ना वो पकड़ लिए हैं, और साथ वो ये कह रहा है कि इनका मुहासरा करें वरना ये हम सबको जला देंगे। ठीक है, और ये वही लोग हैं जिन्होंने वहां पे क्रिश्चियन कम्युनिटी के साथ, नीचे आप कमेंट्स जाके देखें कि लोग क्या कह रहे हैं। ज्यादातर लोग जो हैं वो हर माशरे में महजब होते हैं, लेकिन ये रेसिज्म भी बहुत ज्यादा है यहाँ पे। नीचे आप कमेंट्स जाकर उस वीडियो को देखेंगे, लोग कह रहे हैं कि इनको जिंदा ना छोड़े, इनको आग लगा दे, इनको मार दे इससे पहले कि ये हमारे मुल्क में दाखिल हों। इस किस्म के नीचे कमेंट्स आ रहे हैं। ये इतना गुस्सा क्यों है? और इस गुस्से की वजह वही दरिंदगी है जो हमने पाकिस्तान में की है, और ये कोई फर्स्ट टाइम ऐसा नहीं हुआ। तसव्वुर करें कि स्वीडन में कुरान पाक की बेहरमती की जाती है तो पूरी मुस्लिम दुनिया को कितनी तकलीफ होती है। और आपने, अगर एक बंदे की गलती है, सपोज करें वो भी अभी साबित नहीं हुआ, अगर एक बंदे का जुर्म था, तो ये कहाँ का इंसाफ है कि आपने 20 से 25 उनकी इबादत गाहों को जला दिया, पूरी बस्ती को आपने आग लगा दी। उन गरीब लोगों ने पता नहीं वो घर किस तरह बनाए होंगे, बच्चियों के जहेज थे, आपने नहीं देखा, बुजुर्ग नहीं देखा, छोटा नहीं देखा, बड़ा। मैं इसको दहशतगर्दी ना कहूं तो क्या कहूं? अगर ऑस्ट्रेलिया के अंदर, न्यूजीलैंड के अंदर एक साइको मस्जिद के अंदर दाखिल होके मुसलमानों के ऊपर गोलियां बरसा सकता है और उसे हम दहशतगर्द कहते हैं, तो यह भी दहशतगर्दी है कि एक इंसान ने जुर्म किया है और आपने पूरी बस्ती को आग लगा दी, आपने इतनी इबादतगाहों को जला के राख कर दिया। ये इस्लाम बिल्कुल नहीं कहता। अल्लाह के नबी के ऊपर तो एक दिन बुढ़िया ने कूड़ा नहीं फेंका था तो आप उसकी इयादत करने के लिए पहुंच गए थे। मेरा तो दीन इतना पूरा मन है, और उसी कुरान, जिस कुरान के पीछे पता नहीं आपको ये कौन सा दीन है। मैं बहरहाल इन लोगों को मुसलमान नहीं समझता, ये दरिंदे हैं और इनका किसी मजहब से कोई तल्लक नहीं है। उसी कुरान में ये लिखा हुआ है कि एक नाहक इंसान का कत्ल ऐसी है जैसे पूरी इंसानियत को आपने कत्ल कर दिया। तो ये पता नहीं किस दीन के मानने वाले लोग हैं कि जिन्होंने ये दरिंदगी की है। और जो बंदा मस्जिद में ऐलान कर रहा था, उसकी शक्ल आप देखें, क्या वो हुलिये से आपको मुसलमान लग रहा था? वो जानी और शराबी हुलिये से लग रहा था। और उसने मस्जिद में जाके ऐलान किया और बाकी सारे जानवर भी इकट्ठे हो गए और उन दरिंदों ने अपनी दरिंदगी दिखाई। और इसमें सबसे बड़ा फेलियर हमारे अदारों का है, जो खूब और वहां खड़े होकर तमाशा देख रहे थे, पुलिस वाले भी वहां पे थे। और ये कोई तमाशा पहली दफा पाकिस्तान में नहीं हुआ, ये श्रीलंका का वाकया हम भूल गए हैं। इतना अफसोसनाक वाकया कि अभी तक इन लोगों के जहनों से वो नहीं निकला था कि हमने ये वाकया किया, पाकिस्तान में पेश आया। और क्या इसका रद्द-ए-अमल नहीं आएगा? इसका रद्द-ए-अमल जरूर आएगा। पहले यहाँ कश्ती डूबी, हमने बगैर तहकीक के इनके ऊपर इल्जाम लगाया और उसका नतीजा ये निकला कि वीजा रेशो जो है वो 1% पे आ गई, हत्ता कि 0% पे आ गई। अब
اسی ایمبیسیز میں اور جتنی بھی یورپین ایمبیسیز ہیں ان میں کرسچین لوگ ہیں، اور جیسے بھی ہیں وہ اپنے دین سے سارے لوگوں کو لگاؤ ہوتا ہے. اور ایون کہ جو گریس ایمبیسیز کے اندر تو جو عملہ ہے وہ بھی کرسچین عملہ، کیا وہ نہیں ان کو بتاتا ہوگا؟ اب تو پوری دنیا میں شور مچ گیا نا کہ کتنا ظلم برپا کیا گیا. تو آپ کیا توقع کرتے ہیں کہ اس کا اثر نہیں پڑے گا؟ یہ جو لوگ یہاں پہ روزگار کے لیے آنا چاہتے ہیں بالکل اثر پڑے گا. اور دوسرے نمبر پہ جو لوگ مسلمان یہاں پہ رہ رہے ہیں، آپ کو نہیں لگتا اثر پڑے گا؟ میں آپ کو بتاتا ہوں، آج 4-5 دن ہو گئے ہیں، کوئی ایسا دن نہیں جاتا جب 4 سے 5 گریک لوگ مجھے یہ نہیں پوچھتے کیا یہ واقعی حقیقت ہے پاکستان میں ایسا ہوا ہے. کیونکہ سم ٹائم ہمارا جو میڈیا ہے وہ پروپیگنڈا بھی کرتا ہے. تو میں نے انہیں کہا جی بدقسمتی سے یہ ایک حقیقت ہے. اور اب تو پوری دنیا میں شور مچ گیا نا کہ پاکستان میں یہ ہو رہا ہے، پاکستان میں مائنورٹیز محفوظ نہیں ہیں. اور مجھے بدقسمتی سے یہ کہنا پڑا ان لوگوں کو کہ بھائی پاکستان میں مسلمان بھی محفوظ نہیں ہیں. اگر آپ غلام بن کے جینا چاہیں تو آپ سیف ہیں، اگر آپ سر اٹھا کے جینا چاہیں تو آپ مسلمان ہیں چاہے کرسچین ہیں جو بھی ہیں آپ محفوظ نہیں ہیں. جس طرح 9 مئی کا واقعہ پری پلان تھا اور سارا کچھ ہونے دیا گیا اور اس کا جو آؤٹ پٹ آ رہا ہے جو یہ لوگ حاصل کرنا چاہتے تھے، اسی طرح یہ بھی کہ پری پلان واقعہ ہے کہ انتظامیہ تماشا دیکھ رہی تھی، سارا کچھ اس نے ہونے دیا. اب اس کے پیچھے اللہ بہتر جانتا ہے کہ ان کا کیا مقصد ہے. تمام دوسرے واقعات سے توجہ ہٹانے کے لیے، جس طرح کے پاکستان میں 75 سالوں سے گندا دندا چل رہا ہے، یہ اسی کی ایک کڑی ہے. اس جیسے جو واقعات ہیں ان کی وجہ سے اسلام بدنام ہوتا ہے، ان کی وجہ سے قرآن پاک کو جلایا جاتا ہے. اور یہ درندے ذمہ دار ہیں اگر کل کو سویڈن میں یا کسی اور یورپین کنٹری میں قرآن پاک کو جلایا جائے گا، خدا نہ خواستہ، تو ان لوگوں کی وجہ سے جلایا جائے گا. کیونکہ یہ لوگ نفرت پیدا کر رہے ہیں اور یہ لوگ میسیج دے رہے ہیں کہ ہمارے دین میں تو اتنی گنجائش بھی نہیں ہے کہ ہم برداشت کر سکیں. تو جب آپ برداشت نہیں کریں گے تو اس کا رد عمل آئے گا اور ضرور آئے گا. اور جتنے بھی پاکستانی اسپیشلی مسلمان یہاں یورپ میں رہ رہے ہیں انہیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ایک پاکستانی اگر پاکستان میں محفوظ نہیں ہے تو ہم کیسے تصور کریں کہ ایک امیگرنٹس، ہم لوگ جو غیر قانونی طریقے سے یہاں داخل ہوتے ہیں اور پھر ہم یہاں مائنورٹیز ہیں، یہ کرسچین کمیونٹی ہے، مسلم کمیونٹی، اس کے باوجود ہم کہیں کہ جی یہ لوگ ظالم ہیں، ہم پہ ظلم ہو رہا ہے. اگر ایک پاکستان میں رہنے والا پاکستانی کرسچین محفوظ نہیں ہے تو ہم کیسے توقع کریں کہ یہاں پہ ہم محفوظ رہیں گے؟ لیکن یہاں پہ ہم 1000 درجے پاکستان سے بہتر زندگی گزار رہے ہیں اور محفوظ ہیں. لیکن اگر اسی طرح کا کام چلتا رہا اور اسی طرح کی درندگی ہوتی رہی تو شاید آنے والے وقت میں ہم جو یہاں رہ رہے ہیں روزگار کے لیے، ہمیں بھی یہاں سے مجبوراً جانا پڑے یا ہمیں ہو سکتا ہے کہ یہاں سے نکال دیا جائے. کیونکہ ظلم ایک حد تک کوئی بھی قوم برداشت کرتی ہے تو اس کا امپیکٹ پڑ رہا ہے ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی. سو میں ہاتھ جوڑ کے اپیل کرتا ہوں اپنے کرتا دھرتا سے کہ یہ تماشا بند کیا جائے. یہ آپ کی ناک کے نیچے سارا کچھ ہوا ہے اور یہ کوئی فرسٹ ٹائم نہیں ہوا. اور ان کو عبرتناک سزا دی جائے جو کہ آج تک کبھی کسی کو نہیں دی گئی، اور اللہ کرے کہ یہ سلسلہ رک جائے. اور اینڈ پہ میں اپنی تمام کرسچن کمیونٹی کو ایک میسیج دینا چاہتا ہوں کہ ہم آپ کے دکھ میں برابر کے شریک ہیں، اور یہ بالکل مسلمان کا شیوا نہیں ہے اور نہ ہی یہ لوگ مسلمان ہیں. یہ دہشت گرد ہیں، یہ درندے ہیں، اور ان درندوں کو وہی سزا ملنی چاہیے جو اس کے حقدار ہیں. سو اللہ تعالیٰ ہمارے حال پہ رحم فرمائے. مگر ہم جس نہج پہ چلے گئے ہیں، ظلم ایک حد تک جاتا ہے، اس کے بعد مٹ جاتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اجازت دیں. فی امان اللہ.